अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैंने थोड़ा सा जो जगह है आपके लिए तब्दील की है ताकि जो आपकी बोरियत है वो कम से कम हो। अच्छा, एक तो आज जो सूरत हाल है 24 तारीख़ है और आज की जो कॉल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसमें जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है इस वक्त शहर में, उसको हम दो हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। एक तरफ जो है वो तो जिन्होंने कॉल दी हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है और उसके कारकुनान हैं, और दूसरी तरफ जो है वो हुकूमत है। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि जो पीटीआई की जो क़यादत के मुतालिक एक वीडियो है जो मुझे किसी दोस्त ने भेजी है। अब पता नहीं इसमें कोई स्ट्राइक आएगी नहीं आएगी, मैं ये आपको दिखाता हूँ। इसमें डबिंग के साथ जो है ना वो एक इमरान खान साहब को बताया गया कि वो क्या कर रहे हैं। ये वीडियो देखने के बाद आपको ख़ुद अंदाज़ा हो जाएगा कि इस वक्त उनकी जो ज़हनी जो पोजीशन है या जो ज़हनी उनका इस वक्त जो लेवल है वो कहाँ पर है और वो क्या सोच रहे हैं। और ये बिल्कुल जेन्युइनली डिपिक्ट करती है ये वीडियो उनकी ज़हनी हालत की। हुकूमत ने इस्लामाबाद जाने के सारे रास्ते बंद कर दिए हैं। लाहौर मोटरवे भी बंद कर दिया गया है। इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे पर भी कंटेनर लगा दिए गए हैं और जीटी रोड पर भी जगह जगह रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं। तुम लोगों को अंदाजा नहीं है, वो गंडापुर रुकावटें तोड़ कर आ जाएगा। मगर मीर खान, सच ये है, अली अमीन गंडापुर तो बंदे ही जमा नहीं कर सके। लगता है वो नाकाम हो जाएंगे खान साहब। इन लोगों के अलावा सब जाएं। सलमान अकरम, शेख वकास अकरम, शिबली फराज, उमर अय्यूब। क्या ये मेरा हुक्म नहीं था? लेकिन इसके बावजूद लोग इकट्ठे क्यों नहीं हुए? क्या सोच रहे थे? क्या इस्लामाबाद में धावा बोलना मेरा हुक्म नहीं था? अब ये दिन भी देखने थे क्या? राफिया, एक से एक बढ़कर झूठे हो तुम सब लोग। ये सारे बुज़दिल और गद्दार भर लिए हैं मैंने। चाहे कुछ हो जाए, अपने यूथियों को बेइज्जत नहीं होने दूंगा। मेरी नादान कौम यूथ ने तुम सब पे बेकार एतमाद किया। तुम सब धोखेबाज निकले। ना जरा सी गैरत ना हया। ये तोहफे मिले थे मुझे प्लेट में, खुदगर्ज और बुज़दिल, और वो बेवकूफ यूथी है। खान एक इशारा करता है और वो सड़कों पे निकल आते हैं। एक तरफ खान खान करते हो और दूसरी तरफ पानी फेर दिया मेरी मेहनत पे। यूथी पूजा करते हैं मेरी। मुझे खून चाहिए, मुझे खून चाहिए, खून चाहिए बस मुझे। गद्दार, मैं अपनी कौम यूथ को क्या मुंह दिखाऊंगा? मुझे लग रहा है कि मैं गुस्से से पागल हो जाऊंगा। राफिया, संभालो अपने आप को। मेरे अहकामात की कोई अहमियत ही नहीं। खत्म हो गया, सब कुछ खत्म हो गया, कुछ भी बाकी नहीं बचा। अब सिवाय खुद को गोली मारने के और कोई चारा नहीं। खुद को गोली मार लूं, चाहे पूरी दुनिया मुझे इसी नाम से याद रखे, पागल खान साहब। अच्छा, अब दूसरी तरफ आते हैं तो हुकूमत जो है वो इस तरीके से शहरियों को उन्होंने बंद किया हुआ है, यानी हब्स ज़दा किया हुआ है घरों के अंदर। इस्लामाबाद के लोग जो हैं वो आज 2 दिनों से बंद हैं, यानी एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर में कोई नहीं जा सकता। अच्छा, शहर को एक 22 मुरबा किलोमीटर का एक शहर है और उसको 300 मकामात पे सील किया गया है। अब ये बात तो समझ आती है कि अगर एक बहुत बड़ा क्राउड जो है वो अली अमीन गंडापुर या पीटीआई की लीडरशिप लेके आ जाते हैं पेशावर से, तो उसका तो जो बैटल फील्ड है वो मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में बताया था कि वो बनेगा कटी पहाड़ी हो सकता है, अटक का पुल हो सकता है, और उसके बाद जो शहर के अंदरूनी मकामात हैं उनको बंद करने के मुतालिक जो फ़ैसला है, यानी वो ये मैं समझता हूँ कि शाह से ज़्यादा शाह की वफ़ादारी वाला फ़ैसला है कि लोग जाएं भाड़ में, लोग जाएं जहन्नुम में। अगर कोई एम्बुलेंस रुकती है तो रुकी रहे। अगर आप घर से बाहर कहीं गए हुए थे और वापस आना चाहते हैं, नहीं आ सकते। अगर आपका कोई अजीज़ जो है वो एयरपोर्ट पे लैंड किया है
اور اس نے آگے میرپور، جیلم، پنڈی یا ایون اسلام آباد میں بھی کسی جگہ آنا ہے وہ نہیں آ سکتا، اور اگر وہ کسی اپنے عزیز کی موت پہ آیا ہوا ہے تو وہ اس کے جنازے پہ نہیں پہنچ سکتا، اگر کسی شادی پہ آیا ہوا ہے شادی پہ نہیں پہنچ سکتا۔ میں کہتا ہوں کہ اس اسٹریٹجی کو بنانے والوں کو ہار پہنانے چاہیے کہ شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری کرنے والے لوگوں کو، کہ جنہوں نے عوام کا ایک ذرہ بھر خیال نہیں کیا۔ یعنی اگر آپ E11 میں رہ رہے ہیں تو E11 میں داخلہ تقریباً ناممکن بنا دیا گیا ہے۔ اگر آپ F11 میں رہ رہے ہیں اس کے بالمقابل تو آپ E11 سے F11 نہیں جا سکتے۔ اگر آپ کا جو کوئی بیٹا یا بیٹی جو ہے چھوٹا، وہ کسی عزیز رشتہ دار کے گھر گیا ہوا ہے، آپ اس کو واپس نہیں لا سکتے۔ اب یہ جو سچویشن ہے، کیا یہ جو حکومتی جو زعماء ہیں ان کو یہ سوچ ان کے اندر ہے کہ ایک تو یہ جو لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے، یہ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ 24 تاریخ کو شام کو یا رات کو 12 یا 1 بجے یہ کہیں کلبینیٹ ہو جائے گی، مجھے یہ نہیں لگ رہا کہ یہ اتنی جلدی یہ ختم ہو جائے گی۔ یہ بالکل 3 دن بھی پرولانگ ہو سکتی ہے۔ اچھا، شہر کے اندر جو آنے والی اشیاء ہیں ان کی جو سپلائی لائن ہے وہ اسلام آباد کے لیے، اور اسی طرح جو میرے جو ذرائع نے بتایا ہے کہ جو باقی بڑے شہر ہیں جہاں پہ انہوں نے ناکہ بندیاں کی ہوئی ہیں، شہر کے اندر جو سپلائی کی چیزیں ہیں، یعنی تازہ سبزیاں ہیں اور باقی جو فوڈ آئٹمز ہیں وہ نہیں آ پا رہے، اور دکانوں پہ آج سے وہ چیزیں جو پہلے سے موجود تھیں وہ سٹاک ختم ہو گئے ہیں۔ تو آپ یعنی شہریوں کو اس سے بہتر نہیں تھا کہ آپ کرفیو کا اعلان کر دیتے؟ یہ کیا حکمت عملی ہے کہ ابھی وہ جن لوگوں نے آنا ہے متوقع طور پہ وہ پشاور سے ہلے بھی نہیں، ان کی کوئی موومنٹ ابھی تک ریکارڈ نہیں ہوئی جب میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں 24 تاریخ کو دوپہر کے تقریباً 12:30 بجے۔ تو یہاں پہ لوگوں کی جو زندگیاں ہیں وہ 2 دنوں سے اجیرن بنائی ہوئی ہیں۔ کیا مجھے کوئی بتا سکتا ہے کہ 300 جگہ سے شہر کو بند کرنے کا یہ مقصد ہے کہ اسلام آباد شہر سے کوئی اسپیشل برانچ کی کوئی انٹیلیجنس کی رپورٹ نہیں ہے میرے اس کے اطلاع کے مطابق کہ یہاں سے مقامی آبادی میں سے کسی نے ڈی چوک جانا ہو؟ بہت کم لوگ ہوں گے جو اگر G6 سے یا G7 سے یا F7 سے اگر کوئی آتے ہیں تو وہ آئیں گے۔ باقی یہ آپ لوگوں کو تنگ کر کے کیا مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ لوگوں کی نقل و حرکت بالکل بند کر دی ہے۔ جتنی چیزیں ہیں جو اشیاء ضروریہ ہیں جو شہر کے اندر آنے چاہیے، ان کی سپلائی کا کوئی بندوبست نہیں رکھا گیا کہ وہ ٹرکس جو ہیں وہ کہاں سے آئیں گے۔ تو یہ کس طرح کی حکمت عملی ترتیب دی ہے؟ میں تو یہ حیران ہوں۔ اسلام آباد کے شہری جو ہیں وہ عمران خان کی تحریک کے جو ہے اس کے ہاتھوں یرغمال بنے ہوئے ہیں، اور سونے پہ سہاگا پھر جو حکومتی اقدامات ہیں جناب اس کو روکنے کے لیے وہ ایٹ دی کاسٹ آف ہماری جو لبرٹیز ہیں، ہماری جو یعنی موومنٹ کی آزادیاں ہیں ان کے اوپر ہوتے ہیں۔ تو ہم کہاں پہ جائیں؟ لوگ میرے سے بھی یہی پوچھ رہے ہیں کہ ہم کہاں جائیں۔ تو میں حکومتی زعماء سے یہی پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ لوگوں کا کیا قصور ہے اس میں؟ آپ اتنی تو سانس رکھیں کہ وہ ایک دوسرے کو ملنے جا سکیں، یا شہر کے اندر کی جو موومنٹ ہے اس کو آخری مومنٹ تک آپ آسان رکھیں۔ پولیس کو بھی جو ہے آپ نے ڈپلائمنٹ کر کے اوور ڈپلائمنٹ کیا ہوا ہے، اور جب وقت آئے گا کہ جب ان کی ضرورت ہوگی، آج کسی بھی وقت جب اگر جلوس کہیں سے پہنچتے ہیں تو اس وقت تک وہ تھک کے چکنا چور ہو چکے ہوں گے۔ اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔